हाँ जी, अस्सलाम वालेकुम फ्रॉम मैनचेस्टर। मैं आज मैनचेस्टर आया था, यहाँ पे मेरी एक अपॉइंटमेंट थी सुबह, तो वो अपॉइंटमेंट अब ख़त्म हो गई है और तो अभी मेरे पास कुछ टाइम बचा है, तो मैंने सोचा कि यहाँ पे पास ही पीक डिस्ट्रिक्ट रोड जाती है जिसको स्नैक पास कहा जाता है और स्नैक रोड उसको कहा जाता है। वो बहुत खूबसूरत ड्राइव है। तो जब मेरी अपॉइंटमेंट मुझे यहाँ पे आज थी, तो मैंने रात को प्लान किया कि चलो मैं अपॉइंटमेंट के बाद थोड़ी सी 1 घंटे की ड्राइव के लिए सिर्फ जाऊँगा। तो मैंने सोचा कि आपके साथ ये ड्राइव शेयर करूं। बहुत खूबसूरत पास है ये। इसको स्नैक पास कहते हैं क्योंकि ये यहाँ से, क्योंकि ये बहुत कर्व्स रोड्स, काफ़ी ज़्यादा कर्व्स इसमें बनी हुई है, इसलिए इसको स्नैक पास कहा जाता है। और अगर आप मैप में देखें तो ये स्नैक पास जो है, ये रोड जो है मैनचेस्टर से वेस्ट को ईस्ट से कनेक्ट करती है। फ्रॉम अगर आपने लीड्स या ब्रैडफोर्ड साइड पे जाना हो और इस सीनिक रूट को आपने लेना हो, तो आप ये स्नैक रोड ले सकते हैं। तो जी हाँ, इस वक्त तकरीबन 12 के बज रहे हैं और अभी मेरे पास 2-3 घंटे हैं, तो मैंने सोचा कि आपके साथ भी ये ड्राइव शेयर करूं और ख़ुद भी इसको एंजॉय करूं। तो चलिए मेरे साथ ये खूबसूरत सीनिक ड्राइव एंजॉय करते हैं। हाँ जी, तो हम लोग बस अब चलते हैं टूवर्ड्स स्नैक पास की तरफ। आप लोग ही मेरे साथ थोड़ी सी ये जो मैं ड्राइव कर रहा हूँ, और ये आप लोग जो मेरे डैश बोर्ड से, जो डैश कैम से सॉरी, जो वीडियो बन रही है, आप इसको बस देखें। ये मैनचेस्टर की सड़कें हैं। हम लोग ओल्ड ट्रैफर्ड के एरिया में इस वक्त हैं। यहाँ पे पास ही ओल्ड ट्रैफर्ड क्रिकेट स्टेडियम भी है और उसके साथ ही मैनचेस्टर यूनाइटेड का फुटबॉल स्टेडियम भी है। आज सैटरडे का दिन है, 6 सितंबर। टेम्परेचर इस वक्त तकरीबन 21 डिग्रीज़ है। क्लाउडी डे है बेसिकली, लेकिन टेम्परेचर ठीक है, ज़्यादा सर्दी भी नहीं है। हमने बेसिकली ये रिंग रोड लेनी है। इतना मैं वाकिफ़ नहीं हूँ मैनचेस्टर से, इसलिए थोड़ी सी यहाँ पे मुझे रास्ता ढूंढने में प्रॉब्लम हो रही है। सैट नैप तो लगाया हुआ है, लेकिन फिर भी आपने इर्द गिर्द भी ज़रा ध्यान देना होता है। तो यहाँ पे हम टूवर्ड्स, ये देखिए गाड़ी भी गलत हो गई थी, निकल गई, लेकिन चले इसको हमने जाने दे दिया। अब मेरे ख्याल में हम लोग ज़रा ठीक रोड पे चढ़ गए हैं। ये सामने आपको जो शीशे वाली बिल्डिंग है, यह है मैनचेस्टर मेट्रोपॉलिटन यूनिवर्सिटी। काफ़ी मशहूर यूनिवर्सिटी है ये। मैंने भी ये कैंपस पहली दफ़ा इसका देख रहा हूँ अभी मैं। तो ये यहाँ पर है, साइंस एंड इंजीनियरिंग का डिपार्टमेंट है यहाँ पे। ये सामने आपको मैरियट होटल नज़र आ रहा है और मैं ख्याल ये लेफ़्ट साइड पे सिटी सेंटर पे जा रहा है। राइट साइड पे मैनचेस्टर म्यूज़ियम भी है। बहुत अरसा हो गया मैं मैनचेस्टर नहीं आया, इतना मैंने एक्सप्लोर नहीं किया। करना चाहिए, अब काफ़ी डेवलप हो गया मैनचेस्टर। लेफ्ट में देख रहे हैं कार वॉश हो रही हैं। कार वॉश का यहाँ पे बहुत बिज़नेस है और अच्छा बिज़नेस है कार वॉश का। जो ओन करते हैं मिनिमम एक गाड़ी धोने के तकरीबन 10 पाउंड लेते हैं। तो एक गुड डे, सनी डे हो और मौसम अच्छा हो, तो एक कार वॉश वाला आराम से दिन का 200-300 400 500 पाउंड बना भी लेता है वो। मतलब 10 गाड़ियाँ आ जाएँ तो समझो आप 100 पाउंड 1 घंटे में बना रहे हैं। और इनका टाइम भी, ये लोग भी बड़ी क्विक वॉश कर रहे होते हैं। 5 से 6 मिनट में आपकी गाड़ी वॉश होके निकल आती है। तो आप ये बस व्यू एंजॉय करें, साइट सीइंग करें। हम लोग ड्राइव ही करेंगे, तो ड्राइव के दौरान बस आपको ये व्यू मैं दिखा रहा हूँ, ख़ुद भी एंजॉय कर रहा हूँ, आप लोग भी एंजॉय करें कि पीक डिस्ट्रिक्ट नेशनल पार्क और मैनचेस्टर के आउटस्कर्ट में जो कंट्री साइड्स हैं वो कैसे ही दिखती हैं। तो ये आहिस्ता आहिस्ता हम लोग बस हिली एरियाज़ में दाखिल हो रहे हैं। रेजिडेंशियल एरिया, इसलिए यहाँ पे स्पीड लिमिट 30 माइल्स है, इसलिए हमें बड़ी एहतियात से यहाँ ड्राइव करनी पड़ेगी, क्योंकि अक्सर यहाँ पे कैमरास भी लगे हुए होते हैं और अगर आप 30 से ऊपर अगर जा रहे हैं तो मुमकिन है कि आपको जुर्माना भी हो सकता है। यहाँ पे फ़ाइन से बचना पड़ता है आपको, क्योंकि अच्छा खासा फ़ाइन हो जाता है। अगर मैं ओवर स्पीड कर रहा हूँ तो तकरीबन 60 पाउंड से 120 पाउंड्स तक का आपको जुर्माना हो सकता है, और मुमकिन है कि आपके लाइसेंस पे पॉइंट्स भी लग जाए। मैक्सिमम 12 पॉइंट्स होते हैं अगर आप फर्स्ट ऑफेंस करते हैं। डिपेंड करता है कि किस टाइप का आपने ऑफेंस किया है
ड्राइव आप कितनी तेज़ कर रहे हैं, डेंजरस है या ओवर स्पीड आप कर रहे हैं, तो आपको मिनिमम 3 पॉइंट्स लग जाते हैं। तो इसलिए आपको बड़ा केयरफुल रहना पड़ता है कि आपके लाइसेंस पे पॉइंट्स ना लगें, और अगर आपके मैक्सिमम 12 पॉइंट्स लग जाएं तो फिर आपका लाइसेंस जो है वो तकरीबन 2 साल के लिए बैन हो जाता है, आप ड्राइव नहीं कर सकते। आप साइड में खूबसूरत घर देखें, ये खूबसूरत स्ट्रीट बल खाती हुई जा रही है। हम लोग इसमें से भी ड्राइव कर रहे हैं टूवर्ड्स पीक डिस्ट्रिक्ट, नॉर्थ ऑफ पीक डिस्ट्रिक्ट नेशनल पार्क, और जहां हम क्रॉस करेंगे स्नेक पास को या स्नेक रोड। अब देखिए ये सिंगल टंग रोड है, यहाँ पे सामने से भी गाड़ियाँ आ रही हैं और मैं भी इस तरह से जा रहा हूँ, तो लोग एज अ कर्टसी रास्ता दे देते हैं, पहले से साइड पे हो जाते हैं ताकि गाड़ी गुजर जाए। ये अंडर डेवलप्ड कंट्रीज़ वगैरह में अक्सर ऐसा नहीं होता, आमने सामने आ जाता है और हर कोई कहता है कि मैं पहले गुजरूं। कंजेशन बन जाता है और फिर तो इससे बेहतर यही है कि आप रास्ता दे दें। देखिए ये भी कर्टसी, ये देखिए ये बंदे ने गाड़ी रोकी है, मुझे इसने जाने दिया। अब मैं यहाँ पे ऊपर हिल साइड पे चढ़ रहा हूँ। हाँ जी, तो यहाँ पे पीक डिस्ट्रिक्ट हाईएस्ट पॉइंट स्नेक पास की जगह पर हम आ गए हैं और मैंने गाड़ी वहाँ खड़ी की है। यहाँ पे मैं पूरी वॉक करने के लिए तो नहीं आया सर, वैसे थोड़ा सा मैंने ड्राइव के लिए यहाँ पे आया था और आपके साथ मैंने ड्राइव भी शेयर की। तो बस अभी थोड़ा सा यहाँ पे कोई 10-15 मिनट थोड़ी सी वैसे यहाँ पे आसपास वॉक करेंगे और फिर उसके बाद वापस करेंगे। तो बेसिकली ये सारा व्यू है, आप देख सकते हैं, ये जो है ये सारा पीक डिस्ट्रिक्ट नेशनल पार्क है। सामने वॉकिंग पाथ्स बने हुए आपको लोग देख रहे हैं, वॉक करते हुए आ रहे हैं और ये सारा एरिया है। ये सामने से जो गाड़ियाँ नज़र आ रही हैं, रोड साइड पे गाड़ियाँ खड़ी की हुई हैं। स्नेक पास रोड लोग आ जा रहे हैं यहाँ से, और ये एक सामने एक पाथ जा रहा है, वो आपको ऊपर वो पॉइंट नज़र आ रहा है, ये वहाँ जाता है और फिर नीचे उतर के दूसरी जगह जाके। तो यहाँ पे काफ़ी वॉकिंग ट्रैक्स बने हुए हैं।
ایک پورا لوپ یہاں سے آپ لے سکتے ہیں. تو یہ دیکھیے انہوں نے لکھا ہوا کہ اٹس اے 4 مائل راؤنڈ ٹرپ وچ ٹیکس 3 to 4 hours. اگر آپ نے یہاں سے پورے گراؤنڈ ٹرپ لینا ہے تو 4 گھنٹے تک لگ سکتے ہیں. اور رف موڈ لینڈ بھی ہے, واکنگ اور نیویگیشن ہارڈ بھی ہو سکتی ہے, موسم بھی خراب ہو سکتا ہے. میک شیور یو ہیو انف ٹائم ٹو گیٹ بیک ٹو یور کار بفور ڈارک اینڈ پلیز کیپ ٹو دا مین اسٹون پاتھ فور 1.5 miles. تو یہ انہوں نے یہاں پہ انسٹرکشن دی ہوئی ہیں لوگوں کے لیے کہ وہ اپنے ٹریل پہ ہی, جو واکنگ ٹریل بنا ہو اس پہ ہی یہ لوگ زیادہ ٹائم اسی پہ واک کریں, آگے پیچھے نہ نکلے کیونکہ گمنے کا خطرہ ہے. تو باقی یہ ابھی ہے, ہوا بھی چل رہی ہے کافی, ٹیمپریچر 17 ہو گیا اس جگہ پہ. دیکھتے کوئی ڈرون کی اگر مجھے جگہ مل جائے تو ڈرون اڑاؤں. ہوا بہرحال بہت تیز چل رہی ہے, تھوڑی سی پرابلم ہو سکتی ہے. وہ سامنے بھی دیکھیں, یہ سامنے بھی آپ کو نظر آ رہا ہے, یہ بھی پاتھ بنا ہوا, یہاں سے بھی لوگ جاتے ہیں. اور لوور پیک ڈسٹرکٹ سائڈ تک اگر کسی نے واک کرنی ہو تو وہاں پہ جاتے ہیں لوگ. یہ آپ دیکھیں یہ ایشپ مور ہے اور ویلکم ٹو دا ہائی پیک. اور یہ بھی ایک واکنگ ٹریل جاتا ہے, یہاں سے بھی لوگ واک کرتے ہیں. تو چلے تھوڑا سا آگے تک چلتے ہیں, دیکھتے ہیں. سارا کوئی بہت کوئی فینٹاسٹک ویو تو نہیں ہے, آپ کو بس یہ مارش ساری آپ کو یہ گھاس بوٹیاں یہی نظر آ رہی ہے. کوئی ایسے درخت وغیرہ کوئی فارسٹ نہیں ہے, لیکن چونکہ یہ نیشنل پارک ایریا ہے یہاں پر لوگ آتے ہیں واک کرتے ہیں. اکثر یہاں پہ واک لوگ اس جگہ سے سٹارٹ کرتے ہیں یا نیچے لوور پیک ڈسٹرکٹ ایریا سے سٹارٹ کرتے ہیں اور یہاں تک آتے ہیں اور یہاں سے پھر واپس گھوم کے جاتے ہیں. وہ کافی لمبی واک ہوتی ہے لیکن لوگ کرتے ہیں ایسا. اچھا موسم ہو تو مزہ آتا ہے آپ کو ایسے واک کرتے ہوئے. یہ آپ دیکھ رہے ہیں یہ ساری جگہ آپ کو ایسے ہی جھاڑی بوٹیاں آپ کو پورے اس ایریا میں ایسے ہی نظر آئیں گی. یہ لگی ہوئی ہے. تو یہ اکثر بارشیں وغیرہ اگر نہ ہوں تو یہ ڈرائی ہو جاتی ہیں اور پھر اس کو آگ لگنے کا خطرہ ہوتا ہے. اور کئی دفعہ کئی گرمیوں میں آگ لگی بھی ہے ان جگہوں کو. تو یہ دیکھیں انہوں نے ٹریک سا بنایا ہوا ہے, یہاں پہ پتھر سارے رکھے ہیں اور اسی ٹریک کو آپ فالو کرتے جائیں تو یہ ٹریک پورا آپ کو آگے تک لے کر جائے گا. تو میرے خیال میں چلیں واپس. اب جیسے میں نے کہا کہ میں واک کے لیے تو نہیں آیا یہاں پہ پوری ایسی لمبی واک کرنے کے لیے, بس تھوڑی ڈرائیو یہاں پہ میں نے کرنی تھی. وہ ڈرائیو میں نے کی, آپ نے دیکھا. تو اب واپس چلتے ہیں اور تھوڑی سی آگے ڈرائیو کرتے ہیں, دیکھتے ہیں اور آگے کیا ہے. نہیں تو یہاں سے پھر واپسی کا سفر کرتے ہیں. تو چلتے ہیں اب تھوڑی سی فردر اور ڈرائیو کے لیے. ابھی ہم ڈاؤن ہل ہم شروع ہو گئے ہیں, پاس کو ہم نے کراس کر لیا اور اب ٹورڈز نیچے ہم ڈارون ویلی کی طرف ہم یہ روڈ جاتی ہے. تو ہم لوگ تھوڑا سا نیچے جاتے ہیں, دیکھتے ہیں اور یہاں پہ کیا ہے. اب آپ لوگ ڈرائیو کے تھرو ہی یہ سارے ویو انجوائے کریں. ڈرون ہوتا تو بڑی اچھی شاٹس آنی تھیں, لیکن انفارچونیٹلی میں اس کی پوری چیزیں ہی نہیں لے کے آیا. چلیں ہوتا ہے ایسے ٹریولنگ میں اکثر. یار یہ بھی اچھی پارکنگ جگہ بنی ہوئی ہے.
فینس کو پھلانگ کے چلتے ہیں. دیکھیں یہاں پہ لکھا ہوا وی آر ریموونگ لارج ٹریز بیکاز دے آر افیکٹڈ بائی دا رومورم ڈیزیز اینڈ وی ڈونٹ وانٹ ٹو اسپریڈ. یہ مخالف درختوں کو کچھ ڈیزیز لگی ہے اس لیے درختوں کو کاٹ رہے ہیں. بیسیکلی یہ جو ایریا ہے اسنیک پاس وڈ لینڈز فارسٹری انگلینڈ. نو اوور نائٹ کیمپنگ. آف کورس کیمپنگ کی اجازت نہیں ہے لیکن یہ فارسٹری انگلینڈ کے انڈر آتا ہے. یہ والا پارک یہ جو فارسٹ بنا ہوا ہے پرائیویٹ نہیں ہے یہ. تو چلتے ہیں. آپ یہ چھوٹا سا ہم نے ڈی ٹور لیا فارسٹ کا. واپسی کا سفر اختیار کرتے ہیں. چلیں ہم اب واپسی کا سفر ہم کرتے ہیں. نیشنل پارک سے باہر نکلتے ہیں ٹورڈ مانچسٹر اور پھر گھر. تو امید ہے آپ کو یہ چھوٹا سا ڈی ٹور میں نے کیا تھا ڈرائیو. ہم نے تھوڑی سی ڈرائیو کی اور آپ کو میں نے یہ روڈ ٹرپ میں نے آپ کو چھوٹا سا کروایا. تو امید ہے آپ کو پسند آیا ہوگا. ڈرون میں بہرحال میں نے چونکہ یہ میں نے کیمرہ وغیرہ میں نے گاڑی میں رکھا ہوا ہوتا ہے ہر وقت میں جہاں بھی نکلتا ہوں تو ڈرون میں نے رکھ لیا تھا لیکن میں اس کے پروپیلرز لانا بھول گیا. تو ڈرون شاٹس اگر لیتا تو اور بھی اچھا ہوتا. لیکن بہرحال یہ ڈرائیو بہت سینک ہے, بہت خوبصورت ہے. ویڈیو اگر آپ لوگوں کو پسند آئی ہے تو اس کو ضرور لائک اور شیئر کیجیے گا. کمنٹس بھی دیجیے گا. آپ کے کمنٹس میرے لیے کافی ویلیوبل ہوتے ہیں اور اس کو امپروو کرنے میں کافی مدد دے سکتے ہیں. تو چلیے اب اس کو یہیں پر ختم کرتے ہیں. بس یہ آپ جو فائنل جو تھوڑا بہت اس پیک ڈسٹرکٹ کا جو اسٹریچ ہم اسنیک پاس سے جو جا رہے ہیں ابھی پھر ہم اسنیک پاس کی طرف جائیں گے اور وہاں سے پھر ہم نیچے اتریں گے. تو بس یہ آخری تھوڑا سا اسٹریچ آپ انجوائے کریں. باقی آپ سے ملتے ہیں کسی اور نئی ویڈیو پہ, کسی اور اچھی جگہ میں آپ کو میں سیر کرواؤں گا. امید ہے آپ سب اپنا خیال رکھیے گا. ملتے ہیں اگلی بار. خدا حافظ.